लंदन की सड़कों पर उसकी गाड़ी भाग रही थी। वो अपना सीना मसलते हुए तेजी से गाड़ी चला रहा था। या अल्लाह, उसे कुछ ना हो, प्लीज उसे अपनी हिफाजत में रखना। रैश ड्राइविंग करते हुए वो ऑफिस की बिल्डिंग में दाखिल हुआ। उसका रुख बेसमेंट की तरफ था। वो तेजी से नीचे आया और अब वो उस लिफ्ट तक जा रहा था जो काफी अरसे से बंद पड़ी थी। वो यूज नहीं होती थी, इसी वजह से इस बात का फायदा उठाया गया था। उसने लिफ्ट खोलने के लिए बटन दबाया, मगर लिफ्ट खुल ही नहीं रही थी। मिशेल, वो लिफ्ट का दरवाजा अपने हाथों से बजाता उसे पुकार रहा था। उसके पीछे ही गार्ड्स भी नीचे आ गए। इस लिफ्ट को खोलो जल्दी, मेरी बीवी है अंदर। अगर उसे कुछ हुआ तो तुम सबकी नौकरियां तो गई। वो अपने बालों को मुट्ठी में दबोच कर बोला था। इस वक्त उसे मिशेल की जान से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं था। गार्ड्स लिफ्ट खोलने की कोशिश कर रहे थे। कोई लिफ्ट का मैकेनिज्म खोलकर उसकी वायर्स निकालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा था। अजलाम की नज़र एक साइड पर पड़ी लोहे की रॉड तक गई। उसने वो उठाई और अब वो गुस्से से वो उसे लिफ्ट के दरवाजे पर मार रहा था। वो बस अंधाधुंध वो मारता जा रहा था। उसे किसी भी हालत में उस लोहे के दरवाजे के उस पार जाना था। उसके ऐसे मारने से लिफ्ट के दोनों दरवाजों के बीच थोड़ा सा गैप पड़ा। अजलाम ने अपने हाथों से उस गैप में रखे और पूरी ताकत लगाकर लिफ्ट के दरवाजे को पीछे धकेला था। उसे ऐसा लगा जैसे उसके हाथ की जिल्द फट गई हो, मगर वो रुका नहीं। कुछ देर की मेहनत के बाद वो दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला वो उसे नजर आई। रस्सियों में जकड़ी वो ज़मीन पर पड़ी थी। उसकी आंखें बंद थी। उसके चेहरे का रंग सफ़ेद हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका जिस्म साकित हो चुका था। वो तेज़ी से उसके करीब आया। अब उसके होठों से टेप उतार रहा था। उसके हाथ पांव खोल रहा था, साथ साथ उसे पुकार रहा था, मिशेल, मिशेल, आंखें खोलो। उसका जिस्म ठंडा पड़ गया था और पसीने की वजह से उसकी गर्दन से बाल चिपक गए थे। अजलाम का दिल बंद हो रहा था। उसकी कलाई पकड़े उसकी नब्ज टटोल रहा था और फिर एकदम उसे एहसास हुआ, हाँ, वो सांस ले रही थी। वो जिंदा थी। ओह खुदा, वो जिंदा थी। उसी लम्हे अजलाम शाह ने महसूस किया था कि नई जिंदगी मिलना किसे कहते हैं। उसे बाहों में उठाए तेजी से बाहर आया और अब उसका रुख हॉस्पिटल की तरफ था। उसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल जाना था। वो उसे बचा लेगा, उसे कुछ नहीं होने देगा। आप सबका दिमाग खराब हो गया है। मेरा और मिशेल की उम्र का फर्क तो देख लें आप। 8 साल छोटी है वो मुझसे, और मैंने उसे हमेशा बहन की नज़र से देखा है। वो तो हैरत और बेयकीनी से अपने सब घर वालों को देख रहा था जो उसकी शादी का फैसला कर चुके थे। लेकिन तुम्हारी मिशेल से बॉन्डिंग अच्छी है, इसी वजह से हमने तुम्हारी उससे शादी का फैसला किया है। उसने हैरत से अपने बाप को देखा। बॉन्डिंग अच्छी होने का क्या मतलब है? क्या आप शादी करवा देंगे? आपने उससे पूछा है? मुझे यकीन है वो उस शादी के लिए कभी नहीं मानेगी। उसने कुछ सुकून से उन्हें समझाना चाहा। उससे पूछकर ही तुमसे बात की है। वो शादी के लिए तैयार है। उसे किसी किस्म का कोई मसला नहीं। अजलाम शाह को जैसे अब झटका लगा था। क्या? वो हैरत से इन सब को देखता रह गया। हाँ, और अब तुम शादी किए बिना वापस लंदन नहीं जाओगे, यही हमारा फैसला है। कब से पीछे पड़े हैं तुम्हारे कि कर लो शादी, कर लो शादी, मगर तुम्हारे दिमाग में कोई बात घुसती ही नहीं है। अब्बा अब भी उसे डांट रहे थे। उसने माथा मसलते हुए गहरी सांस ली। उसे मिशेल से उसकी उम्मीद नहीं थी। वो हाँ कैसे कर सकती थी? उसका गुस्से के मारे बुरा हाल था, मगर वो गुस्सा सब कर गया था। अच्छा, तो मिशेल ने शादी के लिए हाँ कर दी? उसने सुकून से पूछा। हाँ। उसे एक लफ्जी जवाब मिला। ठीक है, मैं शादी करने के लिए तैयार, मगर सिर्फ निकाह की रस्म होगी और फिर मैं वापस लंदन चला जाऊंगा। मिशेल भी मेरे साथ जाएगी। एतराज है किसी को? उसने सुकून से पूछा। उसकी शादी के लिए तैयार देखकर सब पुरसुकून हो गए कि चलो शुक्र है मिशेल के हाँ करने के बाद वो भी मान गया था। अगर उसके दिमाग में क्या चल रहा था कोई नहीं जानता था। सबने नफ़ी में सर हिलाया तो वो सुकून से उठा। हाँ, मेरी 2 दिन के बाद की फ़्लाइट है, तो इससे पहले ही निकाह का इंतज़ाम करवा दें। और चची, अब के उसने नजमा बेगम को मुखातब किया, मुझे मिशेल का पासपोर्ट दे दीजिएगा, उसकी भी टिकट चाहिए होगी ना। वो सीढ़ियों पर खड़ा उन्हें हिदायत दे रहा था। नजमा बेगम ने बस इस बात में सर हिलाया। वो अपने कमरे में चला गया। वो जो किचन में चाय बना रही थी, अम्मा की आवाज़ पर उनकी तरफ पलटी। पासपोर्ट कहाँ है तुम्हारा? उसने हैरत से अम्मा को देखा। क्यों, किस लिए चाहिए? वो समझ न सकी। अजलाम ने मांगा है, कह रहा है निकाह के बाद तुम्हें भी लंदन ले जाएगा। मिशेल साकित से अपनी माँ को देखती रह गई। आप ही क्या कह रही हैं अम्मा?
وہ شادی کے لیے مان گئے؟ وہ بے حد بے یقین تھی اور اتنی ہی خوش بھی۔ نجمہ بیگم نے ہاں میں سر ہلایا۔ میں ان کے ساتھ لندن جاؤں گی؟ مشل کو تو ایسا محسوس ہوا جیسے وہ اپنی خوشی چاہ کر بھی سنبھال نہیں پائے گی۔ نجمہ بیگم اپنی بیٹی کو خوش دیکھ کر مسکرا پڑی۔ آپ ہی چائے بنائیں، میں انہیں اپنا پاسپورٹ دے کر آتی ہوں۔ وہ اپنی خوشی قابو کرتی کچن سے باہر نکلی اور اپنے کمرے میں بھاگی۔ وہ جب بھی کمرے میں آیا ہی تھا اور غصے سے کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا، کمرے میں ہوتی دستک سے اس کی نظر دروازے تک گئی۔ وہ دروازے تک آیا اور دروازہ کھولا۔ سامنے ہی مشل شاہ کھڑی تھی، سرخ رنگ کی فراک میں ملبوس، اس کے کالے لمبے خوبصورت بال اس کی کمر تک بکھرے ہوئے تھے، اس کی چاندی کی طرح روشن اور چمکتی گرے آنکھیں، اس کا سفید دودیا چہرہ، گول نقش، نین گلابی ہوتے گال اور اس کے چہرے پر چھائی وہ معصومیت۔ بلا شبہ وہ شاہ ہاؤس کی اکلوتی اور سب سے خوبصورت شہزادی تھی۔ 22 سالہ مشل شاہ۔ وہ مسکرا کر اسلام کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے سامنے دہلیز کے اس پار کھڑا 30 سالہ اسلام شاہ، 6 فٹ سے نکلتا قد، کثرتی وجود، اس کا گندمی رنگ، تیکھے نقوش اور اس کے چہرے پر موجود ہلکی بیئرڈ جو اس کے مغرور ناک پر بے حد جچتی تھی۔ وہ اس وقت بلیک پینٹ اور وائٹ شرٹ میں تھا اور شرٹ کے بازو اس کے مسل سے چپکے ہوئے تھے۔ وہ اسٹک سی اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ کہاں کھو گئی؟ اسلام نے مسکرا کر اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ میں آپ کو اپنا پاسپورٹ دینے آئی تھی۔ بس اپنے ہاتھ میں موجود پاسپورٹ اسلام کی طرف بڑھایا۔ وہ تو ٹھیک ہے، تم کیوں اتنی لال ہو رہی ہو؟ مرچی کھا لی ہے کیا؟ اس کے بلش ہونے پر چوٹ کر گیا تھا۔ مشل نے شرما کر چہرہ دوپٹے میں چھپا لیا اور جلدی سے واپس پلٹ گئی۔ اسلام دروازے میں ہی کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک لمحے کو وہ نیچے جاتے جاتے رکی۔ شاہ، وہ جو دروازہ بند کرنے لگا تھا وہیں ٹھہر گیا۔ اس نے بے حد حیرت سے پلٹ کر مشل کو دیکھا۔ شکریہ، وہ بس ایک لفظ کہتی نیچے چلی گئی، مگر اس کا وہ شاہ کہنا کتنی ہی دیر اسلام شاہ کے کانوں میں گونجتا رہا۔ میرا شاہ بیٹا ہے، ایسے کیسے کھانا نہیں کھائے گا؟ اس نام سے، اس لفظ سے اسے اپنی ماں کی یاد آ گئی تھی۔ وہ بھی تو اسے شاہی کہہ کر پکارتی تھی۔ اسلام کی آنکھوں کی سرخی تیز ہوئی اور پھر اس نے غصے سے دروازہ بند کر دیا۔ وہ فیصلہ کر چکا تھا کہ اب بس اسے اپنے فیصلے پر قائم رہنا تھا۔ جہاز نے لندن کی سرزمین پر لینڈ کیا تو وہ حیرت سے آس پاس دیکھ رہی تھی۔ اسلام نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ وہ اس کے ساتھ ایئرپورٹ سے باہر نکل رہی تھی۔ اس نے اس وقت میرون فراک پہن رکھی تھی۔ وہ زندگی میں پہلی بار لندن آئی تھی اور اب لندن کی خوبصورتی دیکھتی حیران ہو رہی تھی۔ ایسے نہ دیکھو، آس پاس لوگ سمجھیں گے کوئی پاگل آ گئی ہے۔ اسلام نے اسے سمجھانا چاہا تو مشل کا منہ لٹک گیا۔ وہ اب اسے اپنے ساتھ ایئرپورٹ سے باہر نکل رہا تھا، جہاں گاڑیوں اور چند گارڈز اس کے ویلکم کے لیے کھڑے تھے۔ گارڈز دیکھ کر مشل گھبرا گئی۔ یہ ہمارے سامنے کیوں کھڑے ہیں؟ وہ گھبرا کر اسلام سے لپٹ گئی تو اسلام نے نفی میں سر ہلایا۔ اف بیوقوف لڑکی، یہ میرے ملازم ہیں، کام کرتے ہیں میرے پاس اور مجھے یہ یہاں پر پک کرنے کے لیے آئے ہیں۔ چلو اب بیٹھو گاڑی میں۔ اس نے مشل کو گاڑی میں بٹھانا چاہا۔ نہیں، میں آپ کے ساتھ ہی بیٹھوں گی۔ وہ گھبرا کر اسلام کا ہاتھ پکڑ گئی تھی۔ میں بھی ساتھ ہی بیٹھوں گا تمہارے، اب بیٹھ جاؤ۔ وہ اس کے لیے خود گاڑی کا دروازہ کھولے اسے گاڑی میں بٹھا چکا تھا اور اب گھوم کر دوسری طرف آیا اور خود بھی گاڑی میں بیٹھا اور اس کے بیٹھتے ہی گاڑی ایئرپورٹ سے نکل گئی۔ وہ مسکرا کر باہر گزرتے مناظر دیکھ رہی تھی۔ اسلام گہری سانس لیتا اپنے موبائل میں مصروف ہو گیا تھا۔ وہ اپنے باپ التمش شاہ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ وہ بہت چھوٹا تھا جب ایک ایکسیڈنٹ میں اس کی ماں کی موت ہو گئی۔ اپنی ماں کی موت کے بعد وہ ہر انسان سے دور ہوتا گیا اور پھر وہ پڑھنے کے لیے لندن آ گیا۔ پھر وہ ہمیشہ کے لیے یہیں سیٹل ہو گیا اور اپنا بزنس بھی یہیں شروع کر لیا۔ وہ 1-2 سال بعد پاکستان جاتا تھا چند دنوں کے لیے، بابا سے مل کر واپس آ جاتا تھا۔ مشل اس کے چچا امان شاہ کی اکلوتی بیٹی تھی۔ نجمہ بیگم اسے بھی بالکل ماں کی طرح ہی پیار کرتی تھی، مگر اسلام زیادہ کسی کے ساتھ گھلتا ملتا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے اس کے باپ نے دوسری شادی نہیں کی تھی، کیونکہ وہ اپنا بیٹا کھونا نہیں چاہتے تھے، جو پہلے ہی ان سے بہت دور ہو چکا تھا۔ ہاں، مگر وہ جب بھی پاکستان آتا مشل سے ضرور بات کرتا، اس کی پڑھائی کا پوچھتا اور مشل بھی اسے اپنی پڑھائی اور یونیورسٹی لائف کے سارے قصے سناتی تھی۔ وہ گھر بھر میں اکلوتی بیٹی ہونے کی وجہ سے سب کی بہت لاڈلی تھی اور سب نے جیسے اسے نازوں سے پالا تھا۔ وہ اکیلی گھر سے باہر کم ہی نکلتی تھی اور جلدی گھبرا جاتی تھی۔ وہ ابھی بھی نئے ملک، نئے شہر میں آنے کی وجہ سے کچھ خوفزدہ تھی، جبکہ اسلام شاہ کو کم سے کم ایسی بیوی نہیں چاہیے تھی جو اتنی نازک مزاج ہو۔ وہ ایک ایسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا جو دنیا فتح کرنے جانتی ہو،
मगर बाबा जब भी शादी की बात करते वो टाल देता। लेकिन इस बार जब वो बाबा की तबीयत खराबी का सुनकर पाकिस्तान गया तो उन्होंने फैसला सुना दिया कि उसकी शादी मिशेल से होगी, तो मतलब अब होगी। उसे गुस्सा तो मिशेल पर आया था जिसने बिना सोचे समझे शादी के लिए हाँ कर दी थी। और अब वो मिशेल के होश ठिकाने लगाना चाहता था। वो चाहता था कि वो अच्छे से जान जाए कि उसने इस्लाम सर से शादी करके कितनी बड़ी गलती की है, और उसे इस निकाह का पछतावा करवाने के लिए ही तो वो निकाह के बाद उसे अपने साथ यहाँ ले आया था, ताकि वो घर वालों के पैरों में छुपना छोड़ दे। और अगर वो उसे घर वालों से दूर न करता तो मिशेल को कैसे उसकी गलती की सज़ा देता। उसकी सोचों के दौरान गाड़ी के इसके बंगले में दाखिल हुए। मिशेल मुस्कुरा कर इतना खूबसूरत बंगला देख रही थी। असलाम गाड़ी से उतरा, घूमकर उसकी तरफ आया, दरवाज़ा खुला। चलो आ जाओ। उसने मिशेल की कलाई पकड़ी और उसे गाड़ी से बाहर निकाला। मुलाजमा गाड़ी से सामान बाहर निकाल रही थी। ये आपका घर है? वो खुशगवार हैरत से पूछ रही थी। हाँ चलो अंदर। उसे अपने साथ लिए अंदर की तरफ बढ़ा। मिशेल मुस्कुरा कर इतना खूबसूरत बंगला देख रही थी। वो अंदर आए तो मुलाजमा ने दरवाज़ा खोल कर उनका वेलकम किया। असलाम अब उसका तारुफ करवा रहा था। ये मिशेल है, मेरी बीवी, और आज से ये यहीं मेरे साथ रहेंगी। मुलाजमा ने सर हिलाया। चलो आओ तुम्हें कमरा दिखाऊं। अब उसे अपने साथ लिए कमरे तक आया। कमरा बेहद खूबसूरत था। कमरे की एक दीवार पर इस्लाम की कुछ तस्वीरें लगी हुई थी। खूबसूरत बेड और स्टाइलिश ड्रेसिंग टेबल था। मिशेल ने मुस्कुराकर कमरे को देखा। वाह, आपका कमरा तो बहुत प्यारा है शाह। उससे मुस्कुराकर तारीफ की तो इस्लाम के माथे की रगें उभरी। मिशेल आइंदा मुझे शाह न कहना, उसने सख्ती से उसे टोका। मिशेल ने हैरत से उसे देखा। अम्मा ने सख्ती से समझाया है कि आपका नाम नहीं लेना। वो कहती अच्छी बीवियां शौहर का नाम नहीं लेती। तो अब आपको क्या कहकर पुकारूं? मुझे शाह कहना अच्छा लगता है, वो मासूमियत से उसे बता रही थी। मगर मुझे अच्छा नहीं लगता। आइंदा मुझे शाह मत कहना। वो सख्ती से उसे टोक रहा था। मिशेल को उसका लहजा तकलीफ दे रहा था। लेकिन उसने कुछ कहना चाहा। तुम्हें मुझे मुखातिब करने की ज़रूरत ही नहीं। जाओ फ्रेश हो जाओ, मुलाजमा खाना लगाती है तो खा लेना। मिशेल ने हैरत से उसे देखा। मगर आप कहाँ जा रहे हैं? उसने भीगी आंखों के साथ पूछा। ये तुम्हारा मसला नहीं है। बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे शादी करने का। हो गई शादी, ले आया तुम्हें मैं यहाँ। अब मज़े करो, ये सारा घर तुम्हारा है। वो एक एक लफ्ज़ उस पर तंज के तीर की तरह बरसाते कमरे से बाहर निकल गया और पीछे वो भीगी आंखों के साथ उसे जाते हुए देखती रह गई। वो कुछ कह ही ना सकी। उसके तो अल्फाज ही सारे ख़त्म हो गए थे। लंदन पर रात की तारीकी उतर चुकी थी। वो बेमकसद ही गाड़ी लंदन की सड़कों पर घुमाता रहा और अब जाकर वो घर आया था। वो लाउंज में दाखिल हुआ तो मुलाजमा वहाँ सफाई कर रही थी। मिशेल ने खाना खा लिया? उसने मुलाजमा से पूछा। नहीं सर, जब से आप गए हैं तब से उन्होंने खुद को कमरे में बंद कर रखा है। मैंने 2 बार खाने का पूछा था मगर उन्होंने कुछ भी खाने से साफ मना कर दिया। मुलाजमा की बात पर इस्लाम के दिमाग की रगें तन गई। वो कमरे तक आया, दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ तो वो सोफे पर बैठी विंडो से बाहर आसमान को देख रही थी। खाना क्यों नहीं खाया तुमने? उसके करीब आते हुए सवाल पूछ रहा था। उसकी आवाज़ पर मिशेल ने हैरत से पलटकर उसे देखा। आप आ गए? उसके चेहरे पर चमक आई थी। इस्लाम उसके करीब ही सोफे पर आकर बैठा। मैं क्या पूछ रहा हूँ? खाना क्यों नहीं खाया तुमने? उसने गुस्से से फिर अपना सवाल दोहराया। मिशेल उसे ऐसे गुस्से में देखती कुछ घबरा गई। वो मुझे अकेले खाने की आदत नहीं है ना। घर में मामा, बाबा और तायाजान के साथ बैठकर खाती थी। मैं तो आपका वेट कर रही थी। उसे मासूमियत से उसे समझाना चाहा। मैंने कहा था मेरा वेट करो। आज के बाद मेरा वेट करने की ज़रूरत नहीं। मैं अक्सर खाना ऑफिस में खा कर ही आता हूँ। और दूसरी बात, अब ये घर नहीं है जहाँ तुम चाचू और चाची के साथ एक टेबल पर बैठकर खाना खाओगी। अब से अकेले बैठकर खाने की आदत डाल लो। मिशेल हैरत से उसे देख रही थी। हाँ तो आप ये बात प्यार से भी तो समझा सकते हैं। गुस्सा क्यों कर रहे हैं? वो कहाँ उसके गुस्से की आदत थी। इस्लाम ने हैरत से इस हसीन आफत को देखा। मेरा तो यही लहजा है, आदत डाल लो। मैं यहाँ सबसे ऐसे ही बात करता हूँ। वो मजीद सख्ती से कहते सोफे से उठा। मगर पाकिस्तान में तो आप ऐसे नहीं थे। वहाँ तो आप इतने प्यार से बात करते थे मुझसे। मिशेल भी उसके पीछे ही सोफे से उठ खड़ी हुई। हाँ, क्योंकि पाकिस्तान में तो मेरी बीवी भी नहीं थी, यहाँ बीवी बनकर आई हूँ। वो अपनी शर्ट के 2 बटन खोलकर ड्रेसिंग रूम में चला गया। पाकिस्तान से यहाँ आने से पहले आप वहाँ तो मेरे साथ ठीक थे, फिर अब क्या हुआ आपको जो आप अचानक ही मुझसे इतने रूड हो गए हैं शाह? वो भी उसके पीछे ही ड्रेसिंग रूम में आती उसके बदलते रवैये की वजह जानना चाह रही थी।
वो जो कपट खोलकर अपने कपड़े निकाल रहा था, उसके शाह कहने पर उसका गुस्से के मारे बुरा हाल हुआ। उसने पलटकर सख्ती से मिशेल को बाजू से दबोचा। मैंने तुम्हें क्या कहा था? आइंदा मुझे शाह मत कहना। अब अगर तुमने मुझे शाह कहा तो जबान हलक से खींच लूंगा। वो ऐसी सख्ती से धड़ा कर मिशेल सर ता पैर कांप गई। उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू इकट्ठे हुए। और वजह जानना चाहती हो ना मेरे गुस्से की? तो इसकी वजह हो तुम। किसकी मर्जी से तुमने मुझसे शादी के लिए हाँ की? अपना और मेरा उम्र का फर्क भी नहीं देखा। तुम्हें कजन समझकर 2-4 बातें क्या करनी, प्यार से तुम तो सर पर ही चढ़ गई। अपनी सी मासूमियत से मेरे बाबा को मजबूर किया ना कि वो तुम्हारी शादी मुझसे करवाएं। तुम्हें बहन समझता था मैं, मगर नहीं, तुम्हें तो बहुत शौक था ना मेरी बीवी बनने का। अब तुम सबसे दूर यहीं रहोगी। 4 दिन में होश ठिकाने आ जाएंगे। और हाँ, मेरा तो यही सलूक रहेगा। जाओ, जिसे शिकायत करनी है कर देना। ना तो मैं तुम्हारे बाप से डरता हूँ और ना ही अपने बाप से। वो सख्ती से एक एक लफ्ज चबा चबा कर कहते उसका बाजू एक झटके से छोड़ता पीछे हटा और अब वॉशरूम में जाकर बंद हो गया था। और वो जहाँ खड़ी थी वहीं के वहीं साकित रह गई। उसकी आंखों से आंसू निकलते गालों को गीला करने लगे। वो बेहद बेयकीन थी। ये वो अज़लाम शाह तो नहीं था जो उससे इतनी मोहब्बत और अपनायत से बात करता था। वो तो उसकी तरफ की सच्चाई सुने बिना ही उसे हुक्म और सज़ा सुनाकर चला गया था। वो अपने मन भारी होते कदम उठाती ड्रेसिंग रूम से बाहर आई और फिर उसी खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। वो बाहर लाउंज में सोफे पर आकर बैठी और अब सोफे की पुश से सर टिकाए छत को घूरती जा रही थी। आंसू उसकी आंखों से मुसलसल बहते उसकी कनपट्टियों को गीला करने लगे थे। आज वो बहुत बुरी तरह से हर्ट हुई थी। उसने आंखें जोर से मींच ली और फिर कब वो बैठे बैठे नींद में उतर गई उसे पता ही नहीं चला। लंदन पर अगली सुबह का आगाज हो चुका था। शोर की आवाज़ से उसकी आंख खुली तो उसने हैरत से आसपास देखा। फिर उसकी नज़र अपने सामने सिंगल सोफे पर बैठे अज़लाम तक गई तो वो जल्दी से उठकर बैठी। फ्रेश निखरा वो शायद ऑफिस जाने के लिए तैयार था। अब वो उसे ही देख रहा था। वो सीधी होकर बैठती अपना दुपट्टा गले में डाल रही थी। उसकी आंखें रोने की वजह से सूजी हुई थी। क्या यहाँ कमरे में बेड नहीं था जो तुम रात को यहाँ पर सो गई? वो सर तासुरात से उसे देखता पूछ रहा था। नहीं, वो मैं बस यहाँ बैठी थी तो पता ही नहीं चला मुझे कब नींद आ गई। वो उसे कहना तो ये चाहती थी कि अगर उसे इतनी ही परवाह होती तो रात में ही उसे देखने बाहर आ जाता। सुबह होने के बाद उसे याद आया कि उसकी बीवी कमरे में नहीं थी, मगर वो अपने दिल की बात दिल में ही दबा गई। तुम्हें कोई अकल है या नहीं? ये मेरा घर है जहाँ हर वक्त मुलाजिमीन काम करते हैं। कोई भी किसी वक्त तुम्हें ऐसे बाहर सोते देख सकता है। ये पहली बार था जो मैंने बर्दाश्त कर लिया। अगर मेरे साथ तुम्हें एक कमरा शेयर करते ज़्यादा मसला हो रहा है तो यहाँ और भी बहुत से कमरे हैं जहाँ मर्जी रहो। ये सारा घर तुम्हारा है, मगर आइंदा तुम मुझे ऐसे बाहर सोती नजर ना हो। मेरी कोई इज्जत है यहाँ? वो सोफे से उठता उसे सख्ती से हुक्म दे रहा था। जब मिशेल ने भीगी आंखें उठाए उसे देखा। आपकी इज्जत? उसने बेबसी से ये अल्फाज दोहराए थे। और मैं आपकी इज्जत नहीं हूँ? अज़लाम जो पलटा ही था उसके कदम थम गए। उसने चेहरा मोड़े मिशेल को देखा। तुम्हें इज्जत समझा था तभी तो कमरे से बाहर नहीं निकाला। तुम अपनी मर्जी से बाहर आए। वो दोबारा उसके करीब आ गया। वो कहना चाहती थी कि आपने रोका भी तो नहीं था ना। खाना खा लेना। अगर मेरे जाने के बाद खाना नहीं खाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसने मिशेल को हिदायत करते मुलाजमों को आवाज़ से, अगर आपकी मैडम खाना ना खाएं तो उन्हें एलिवेटर में बंद कर देना। क्लास्ट्रोफोबिया है इन्हें। 2 मिनट बंद रहेगी तो होश ठिकाने लग जाएंगे। वो हुक्म सुनाता पलटा और अपलाउंज से बाहर जा रहा था और मिशेल जख्मी निगाहों से उसे देखती रह गई। आपके लिए नाश्ता लाऊं मैम? मुलाजमा की आवाज़ से होश में आई। मैं खुद बना लूँगी अपना नाश्ता। मिशेल ने उसकी बात काट दी। सॉरी मैम, लेकिन सर ने इजाज़त नहीं दी हमें कि आपको उसी किचन में जाकर काम करने दें। क्यों? अभी तो तुमने सुना ना कि तुम्हारे सर ने कहा कि ये घर मेरा है, तो मतलब मैं इस घर की मालकिन हूँ। जो मेरा दिल चाहेगा मैं वही बनाऊंगी और वही खाऊंगी। तुम जाकर अपना काम करो। मिशेल को इल्ज़ाम की बातों का जो गुस्सा आया था उसने मुलाजमा पर उतार दिया। मुलाजमा ओके मैम कहती किचन में चली गई। वो गुस्सा जब्त करती कमरे में आई, बैग खोला और एक ड्रेस निकाला और फ्रेश होने वॉशरूम में घुस गई। आधे घंटे के बाद वो शावर लेती फ्रेश होकर वॉशरूम से बाहर निकली और अपने बाल खुश्क करती वो किचन में आ गई। अब मुलाजमा से सारा सामान निकलवा कर वो अपनी मर्जी का नाश्ता खुद बना रही थी। नाश्ता करके उसने सारा घर देखा। फिर वो वापस कमरे में आ गई।
कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या करे, तो बैग से अपना सामान निकाल कर अपने सारे कपड़े कबर्ड में सेट करने का फैसला किया। कुछ देर वो इन्हीं कामों में मसरूफ रही। दोपहर हो गई जब उसे बाहर से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आई। वह हैरत से कमरे से बाहर आई। लाउंज में कोई 25 साल लड़की खड़ी थी। उसने जिस्म से चिपकी हुई शर्ट और जीन्स पहन रखी थी, बालों को ऊंचे से जोड़े में बांध रखा था और चेहरे पर मेकअप था। वो जो भी थी वो खूबसूरती के साथ काफ़ी मॉडर्न भी थी। वो मुलाजमों से कोई बहस कर रही थी। तुम्हें एक बार समझ में नहीं आ रही है? नजलाम से मिले बिना वापस नहीं जाऊंगी तो मतलब नहीं जाऊंगी। उसके कानों में उसकी आवाज़ पड़ रही थी। देखिए मैम, सर अभी घर नहीं है, आप शाम में आ जाइएगा, फिर आपकी उनसे मुलाकात हो जाएगी। मुलाजमा से समझाने की कोशिश कर रही थी जब मिशेल उनके करीब आई। कौन है ये और ये क्या हो रहा है यहाँ? उसने मुलाजमा को देखकर पूछा। मैम, वो ये सर की जानने वाली हैं, उनसे मिलने के लिए आई हैं। मुलाजमा अभी मिशेल को बता ही रही थी जब उस लड़की ने मिशेल को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। सिर्फ जानने वाली नहीं हूँ, मैं अज़लाम की गर्लफ्रेंड हूँ। उसके अल्फाज तो जैसे मिशेल को वहीं साकित कर गए थे। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके कानों से धुआं निकल रहा। वो मिशेल को साकित छोड़े वहीं सोफे पर बैठ गई। जाओ अपने सर को कॉल करो कि मैं तब तक यहाँ से हिलने वाली नहीं हूँ जब तक वो यहाँ आकर मुझसे बात नहीं करता। उसने सख्ती से हुक्म सुनाया जबकि मिशेल वहीं साकित सी खड़ी इस लड़की को देखती जा रही थी। मुलाजमा जल्दी से अज़लाम को फ़ोन करने चली गई थी। तुम कौन हो आपके? उसने मिशेल से पूछा। अज़लाम शाह की बीवी। वो दो लफ्ज़ी जवाब देते वहाँ नहीं रुकी और कमरे में जाकर बंद हो गई। मगर हाँ, उसने अपने पीछे उस लड़की की हंसी ज़रूर सुनाई दी थी, जैसे वो उसका मजाक उड़ा रही थी। वो गुस्से और बेबसी से कमरे में चक्कर काट रही थी। थोड़ी देर के बाद उसे बाहर से अज़लाम और उस लड़की के बहस करने की आवाज़ आई, मगर वो बाहर नहीं गई। लफ्ज़ गर्लफ्रेंड किसी भयानक सास की तरह उसके कानों में गूंज रहा था। कुछ देर के बाद बाहर से आती आवाज़ें बंद हो गईं और फिर थोड़ी देर के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला और अज़लाम कमरे में दाखिल हुआ। उसने गुस्से से अपना कोट बेड पर फेंका, फिर उसकी नज़र कमरे के बीचों बीच खड़ी मिशेल पर गई, जिसके चेहरे पर सिवाय तकलीफ के और कोई तासुर नहीं था। उसके करीब आई। अरे वाह, आप तो बहुत लिबरल निकले। लंदन में एक अदद गर्लफ्रेंड भी है आपकी? उसने बेबसी से तालियां बजाई। तो ये वजह थी जो आप बार बार तायाजान को शादी के लिए मना कर रहे थे? तभी मैं सोचूं कि मुझ में तो कोई ऐसी कमी नहीं है, फिर भी आप मुझसे निकाह के बाद इतना गुस्से में क्यों रहने लगे हैं? तो ये बात थी। वैसे कब से चक्कर चल रहा है? क्योंकि आप तो काफ़ी सालों से घर वालों से दूर यहाँ अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तायाजान को तो भिनक भी नहीं पड़ने दिया आपने। वैसे एक ही है या एक से ज़्यादा के साथ अफेयर्स चला रहे हैं? वो उसी सख्ती से पूछ रही थी जो ज़ब्त उसकी सारी बातें सुन रहा था। उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई। अचानक उसका हाथ उठा था और एक ज़ोरदार थप्पड़ मिशेल के चेहरे पर रसीद कर गया था। वो हरगिज़ भी उस थप्पड़ के लिए तैयार नहीं थी। गाल पर हाथ रखे वो फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी। बकवास बंद करो अपनी, और ख़बरदार अगर आज के बाद मेरे किरदार पर बात की तो मैं जान निकाल दूंगा मैं तुम्हारी। वो गुस्से से चिल्लाते अपने पाँव जोर से टेबल पर मार चुका था, जिससे टेबल पर पड़ा वाज नीचे गिर गया। और हाँ, हैं बहुत सारी मेरे आगे पीछे। दो से शादी करके उन्हें छोड़ दिया, मेरी इनके साथ बनी नहीं, बहुत बोर हो गया था। दो अभी भी मेरी बीवियां हैं और इसके अलावा दो चार हैं जिनके साथ मैं सिर्फ रातें गुजारता हूँ। हो गया सुकून? यही है मेरी असलियत। उसे बाजू से पकड़े पीछे हटाता ड्रेसिंग रूम में जाकर बंद हो गया और वो भीगी आंखों के साथ ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे को देखती रह गई। आंसू आंखों से बहते चेहरा गीला करने लगे। वो अपने आंसू साफ करती कमरे से बाहर निकल गई। उसे टेरेस पर बैठे काफ़ी देर हो गई थी। वो गुस्से में कमरे से निकलकर ऊपर आ गई थी और यहाँ टेरेस में बैठकर रोकर अपने दिल की भड़ास बाहर निकाल रही थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि अज़लाम ने उस पर हाथ उठाया था। उसके वालिदैन ने उसे आज तक एक सुई भी चुभने नहीं दी थी। हाथ उठाना तो बहुत दूर की बात थी, मगर अब वो सोच चुकी थी कि वो यहाँ नहीं रहेगी। अज़लाम उसे पसंद नहीं करता था, वो उससे शादी भी नहीं करना चाहता था। अगर उसे पहले पता होता तो उस शादी के लिए ताया अब्बू को मना कर देती। उसने बेबसी से अपने हाथों की लकीरों को देखा। अभी तक उसके निकाह की मेहंदी का रंग नहीं उतरा था और उसने इतना रो लिया था। जिस रिश्ते में सिर्फ रोना ही था, तो फिर उसे वो ज़बरदस्ती के रिश्ते में कैद रहकर क्यों खुद को तकलीफ देती। वो अपने आंसू साफ करती उठी और टेरेस से बाहर आई। जब उसके अज़लाम को किसी से कॉल पर बात करते हुए सीढ़ियाँ चढ़ते
اوپر آتے دیکھا، شاید وہ اسے دیکھنے آیا تھا۔ اسے مشل کو دیکھا تو وہیں رک گیا، کال پر بات ختم کی اور موبائل پر کچھ تلاش کرنے لگا۔ جب وہ اس کے قریب آئی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، اس نے اسلام کو مخاطب کیا۔ مجھے ایسے انسان سے بات کر کے تم اپنے الفاظ گندے نہیں کر دو گی؟ یہ صاف تھا کہ وہ اس پر طنز کر رہا تھا۔ مجھے گھر جانا ہے۔ اسلام نے واپس نیچے جانے کے لیے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو مشل کی بات پر حیرت سے چہرہ اٹھائے اسے دیکھا۔ گھر؟ غالباً تم ابھی اپنے گھر میں ہی ہو، اسے جواب دیتے وہ دوبارہ اپنے موبائل کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ میرا گھر نہیں ہے اور مجھے اب یہاں آپ کے ساتھ نہیں رہنا، مجھے واپس اپنے گھر جانا ہے، پاکستان۔ اسلام نے ایک بار پھر حیرت سے دیکھا۔ او، گھر جا کر گھر والوں سے شکایت کرو گی کہ اسلام نے تم پر ہاتھ اٹھایا؟ وہ سختی سے پوچھ رہا تھا۔ مجھے آپ سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، مجھے گھر جانا ہے۔ وہ بھی اس کے پاس آ کر کھڑی ہوئی۔ تو کہیں نہیں جا رہی تم، یہی تمہارا گھر ہے۔ اس نے اسلام کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ آپ کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ یہ سب؟ مجھے جانے دینا یہاں سے۔ اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو اکٹھے ہو گئے۔ آئی تم اپنی مرضی سے تھی، جاؤ گی میری مرضی سے، وہ سختی سے کہتا اپنا بازو پیچھے کھینچ گیا، جس سے مشل کا ہاتھ اس کے بازو سے ہٹا اور وہ آخری سیڑھی پر کھڑی تھی۔ کب اس کا بیلنس بگڑا اسے احساس نہیں ہوا۔ اس نے سہارے کے لیے اسلام کے بازو پر ہاتھ رکھنا چاہا، مگر وہ اس کا ہاتھ لگتے ہی بازو دوبارہ پیچھے کھینچ گیا اور مشل وہ پھسلتی سیڑھیوں سے نیچے جا گری تھی۔ اس کے حلق سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ چیخ پر اسلام نے موبائل سے نظریں اٹھائے اسے دیکھا۔ وہ سیڑھیوں سے پھسلتی زمین پر جا کر گری تھی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا نیچے آیا۔ مشل اس کے ایسے گرنے سے وہ پریشان ہو گیا تھا۔ آہ اماں، میرا پاؤں! وہ تکلیف کی زیادتی سے تڑپتی رو پڑی تھی۔ شاید سیڑھیوں کا کنارہ اس کے ماتھے پر بھی لگا تھا، جس کی وجہ سے خون کی ایک پتلی سی دھار اس کے ماتھے سے نکلتے اس کے گالوں تک آ گئی تھی۔ ادھر دکھاؤ مجھے۔ اسلام نے اس کے پاس زمین پر بیٹھتے اس کے پاؤں پر آیا زخم دیکھنا چاہا۔ جب وہ اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ کے، کوئی ضرورت نہیں ہے مجھے چھونے کی، میں تو زبردستی آپ کی زندگی میں مسلط ہوئی ہوں نا، تو مرنے دے مجھے۔ وہ اتنی سخت چوٹ کے باوجود بھی اسے خود کو ہاتھ لگانے نہیں دے رہی تھی۔ پھر روتے ہوئے ماں کو پکارنے لگی۔ اف اماں! اسلام نے بے بسی سے اسے دیکھا، پھر ملازمہ کو آواز دی، فوراً ڈاکٹر کو کال کرو، سختی سے حکم دیا، اور مشل کے رونے کی پرواہ کیے بنا اس بار اس نے اپنی باہوں میں اسے اٹھا لیا۔ چھوڑیں مجھے! وہ روتے ہوئے اسے خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کی چیخوں پکار اگنور کرتے اسے کمرے تک لے آیا، اور اب اسے بیڈ پر لٹا کر وہ فرسٹ ایڈ باکس پاس لاتا اس کے سر سے نکلتے خون کو روئی سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے مرہم رکھ دینے سے میں آپ کو معاف کر کے یہاں سے جانے کا فیصلہ بدل دوں گی؟ تو ایسا نہیں ہوگا، مجھے یہاں نہیں رہنا، واپس چلی جاؤں گی میں۔ وہ سختی سے اسے اپنے ارادے بتا رہی تھی۔ اسلام نے اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ 5 منٹ بعد ہی ڈاکٹر آ گئی تھی۔ اس نے خود مشل کی چوٹ کا پراپر چیک اپ کیا تھا، اس کی بینڈیج کرنے اور اسے سکون کا انجیکشن لگا کر وہ چلی گئی تھی۔ رب اسلام کے پاس بیڈ پر بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ روتے روتے سو گئی تھی۔ اس کے قریب ہوا، دھیرے سے اس کے خوبصورت بال چھوئے، لبوں کو تکلیف زدہ مسکراہٹ نہ چھوا۔ پھر وہ اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کی نیند خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ باہر رات کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا جب اس نے مشل کو کسی سے بات کرتے سنا۔ میرا موبائل، وہ شاید اس میں پانی چلا گیا تھا، اس وجہ سے بند ہو گیا۔ شاید وہ کسی سے بات کر رہی تھی۔ اسلام نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو اسے احساس ہوا کہ اس نے کل رات اپنا موبائل مشل کے پاس ہی چھوڑ دیا تھا۔ ہاں ٹھیک ہوں اماں، بس آپ سب کی بہت یاد آ رہی ہے، وہ چچی سے بات کر رہی تھی۔ اسلام اندر آ گیا، مگر مشل نے اسے ابھی نہیں دیکھا تھا۔ نہیں، وہ تو بہت اچھے ہیں، میرا بہت خیال رکھ رہے ہیں۔ وہ اپنے آنسو روکے ان سے جھوٹ بول رہی تھی۔ ہاں اماں، بہت خوش ہوں میں، آخر یہ زندگی میں نے خود ہی تو چنی ہے۔ چلے میں آپ سے پھر بات کروں گی۔ وہ جلدی سے بات ختم کرتی موبائل سائڈ پر رکھتی رو پڑی تھی۔ رب بے بسی سے اپنی پٹی میں جکڑا ہوا پاؤں دبا رہی تھی۔ یقیناً اسے بہت درد ہو رہا تھا۔ اسلام اس کے قریب آیا، قدموں کی چاپ پر اس نے چہرہ موڑے اسلام کو دیکھا۔ جھوٹ کیوں بولا ان سے؟ کہہ دیتی میں نے تمہیں مارا ہے اور تم واپس پاکستان جانا چاہتی ہو۔ وہ اس کے قریب آتا، بیڈ پر بیٹھتا پوچھ رہا تھا۔ دل نے کہا کہ سچ بتا دوں ان کو، مگر نکاح سے پہلے اماں نے ایک بات کہی تھی، بس وہی یاد آ گئی۔ انہوں نے کہا تھا کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا،
اگر تم اپنے شوہر میں کوئی عیب دیکھو تو اس کی پردہ پوشی کرنا، ورنہ یہ زمانہ عورت کی سچ پر بھی یقین نہیں کرتا۔ وہ چہرہ موڑے یہ بتاتی اپنے آنسو صاف کر گئی۔ وہ جو کل یہاں آئی وہ ایلا تھی، میرے ساتھ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ ہاں، کسی زمانے میں اسے پسند کرتا تھا، اس سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا، کیونکہ مجھ جیسے شارپ مائنڈ اور ویل ایجوکیٹڈ لڑکی اپنی لائف پارٹنر کے طور پر مجھے چاہیے تھی۔ وہ مجھے ویسی ہی لگتی تھی، مگر جب مجھے معلوم ہوا کہ وہ ایک ساتھ 3-4 لڑکوں کو ڈیٹ کر رہی ہے اور پیسے کی وجہ سے لڑکے بدلتی ہے، تو میں نے فوراً اس سے دوستی ختم کر دی۔ اس کا سچ جاننے کے بعد مجھے لڑکی ذات پر بھروسہ رہا ہی نہیں تھا، اور اسی وجہ سے میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اور کل اس نے تمہیں میرے بارے میں جو بھی کہا وہ سب جھوٹ تھا۔ وہ میری صرف دوست تھی، گرل فرینڈ جیسا کوئی تعلق نہیں تھا کبھی بھی ہمارے بیچ میں۔ تمہیں میری وجہ سے چوٹ پہنچی، اس کے لیے آئی ایم سوری۔ تم جب بھی پاکستان جانا چاہو بتا دینا، میں تمہاری ٹکٹ کروا دوں گا۔ وہ نرمی سے ایک ایک بات بتاتا اپنا موبائل اٹھا کر بیڈ سے اٹھا، اپنی جیب سے مشل کا موبائل نکال کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اور مشل وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ بے بسی سے بند دروازے کو دیکھتی رہ گئی۔ پھر اس کی نظر اپنے پاؤں تک گئی تو نئے سرے سے وجود میں درد اتری۔ اف ماں، میرا پاؤں! وہ درد کی شدت برداشت کرنے کی کوشش کرتی پھر رو پڑی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور پھر ملازمہ کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی جس میں سوپ کا باؤل تھا۔ میم، سر نے کہا ہے کہ سوپ آپ کو پلا دوں، پھر آپ کو میڈیسن بھی دینی ہے، وہ آپ کے درد کو کم کرے گی۔ وہ بس بے بسی سے سر ہلاتی رہ گئی۔ ملازمہ نے اسے سوپ پلایا اور پھر میڈیسن دی تو وہ ملازمہ کے جانے کے بعد لیٹ گئی۔ پھر شاید میڈیسن کی وجہ سے اسے نیند آ گئی۔ اس دن کے بعد سے اس کی اور ازلام کی دوبارہ کسی بھی بات پر بحث نہیں ہوئی تھی۔ ازلام نے بھی اس سے دوبارہ واپس جانے والی کوئی بات نہیں پوچھی تھی۔ کچھ دنوں میں اس کا سر اور پاؤں کی چوٹ مکمل طور پر ٹھیک ہو گئے تھے۔ یہ رات کا وقت تھا، وہ آفس سے ابھی تھکا ہارا آیا ہی تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا جب اس نے مشل کو پیٹ پر ہاتھ رکھے واش روم سے باہر آتے دیکھا۔ وہ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، اس کے چہرے کے رنگ اڑے ہوئے تھے۔ اسے دیکھ کر فکر مند ہوا۔ بیگ ٹیبل پر رکھتے اسے دیکھا۔ پہلے تو اس نے نہ پوچھنے کا فیصلہ کیا، مگر پھر اس کی طبیعت دیکھتے بے چین ہوا۔ رہا نہیں گیا تو اس کے قریب آ گیا۔ کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ نرمی سے پوچھا۔ مشل کی آنکھوں میں نمی تھی۔ وہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ میرے پیٹ میں بہت زیادہ پین ہو رہی ہے۔ ازلام نے بے چینی سے اس کا ہاتھ دیکھا جس سے وہ اپنا پیٹ دبا رہی تھی۔ میں ڈاکٹر کو کال کرتا ہوں، وہ آ کر تمہیں چیک کر لیتی ہے۔ اتنا کہتے وہ اپنی جیب سے اپنا موبائل نکال چکا تھا۔ اس کی ضرورت نہیں، یہ نارمل پین ہے، یہ نہیں رکے گی۔ ازلام نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ تمہیں یہ درد اکثر ہوتا ہے؟ مشل نے غصے سے اسے دیکھا۔ آپ نہیں سمجھیں گے، چھوڑیں، مجھے کچھ پیسے چاہیے، میں اپنا کچھ سامان گھر بھول آئی ہوں، ابھی پاس کے میڈیکل اسٹور سے لانا ہے۔ میڈیکل اسٹور کا نام سن کر وہ پریشان ہو گیا۔ کیا ہوا؟ کوئی میڈیسن چاہیے؟ مجھے بتاؤ، میں لا دیتا ہوں۔ تم یہاں آؤ، بیٹھو، آرام کرو۔ اس نے مشل کے بازو سے اس کو پکڑا اور اسے صوفے پر بٹھانے کی کوشش کی۔ جب اس کا ہاتھ جھٹک گئی۔ صاف کہیں، آپ مجھے پیسے نہیں دینا چاہتے؟ بس مجھے میرے گھر سے دور یہاں دیار غیر میں اس خوبصورت بنگلے میں قید کر رکھا ہے، جہاں سے میں باہر بھی نہیں جا سکتی، اور ہر چیز آپ کو بتانے والی نہیں ہے۔ لڑکیوں کے بہت سے پرسنل ایشوز ہوتے ہیں، ہر بات تو نہیں بتائی جاتی نا۔ مگر آپ کو کیوں یہ سب پتا ہوگا؟ آپ تو سالوں سے اکیلے رہے ہیں، آپ کی زندگی میں تو کوئی عورت نہیں تھی نا، تو آپ کو کیسے اندازہ ہوگا کہ ایک لڑکی کب کب کیا کیا تکلیف اور درد فیس کرتی ہے؟ آپ کی ماں ہوتی تو شاید آپ کو کچھ سکھا۔ وہ جو غصے سے اسے باتیں سنا رہی تھی، ایک دم سے اسے اپنے الفاظ کا اندازہ ہوا تو اس کے لبوں کو بریک لگی۔ اس نے گھبرا کر ازلام کو دیکھا جس کے چہرے پر سخت غصہ آیا تھا، مگر وہ ضبط کرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد اس نے اپنے سر پر ہاتھ مارا۔ ہائے اللہ، یہ کیا بول دیا؟ اماں ٹھیک ہی کہتی ہیں، میری زبان تو کینچی سے زیادہ تیز چلتی ہے۔ اسے دکھ ہوا تھا کہ اس نے ازلام کی ماں کا ذکر کر کے اسے ہرٹ کر دیا، مگر اچانک پیٹ میں درد کے کریمپس اٹھتے تو وہ درد سے تڑپ اٹھی۔ وہ نڈال سی صوفے پر گر گئی۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور ملازمہ کے ہاتھ میں کچھ شاپنگ بیگ کپڑے کمرے میں داخل ہوئے۔ یہ سر نے آپ کو دینے کے لیے کہا تھا۔ اسے وہ مشل کی طرف بڑھا۔ مشل نے بیگ میں جھانک کر دیکھا تو حیران رہ گئی۔ وہ اس کی باتوں سے سمجھ گیا تھا کہ اسے کیا چاہیے۔ اس میں سے سامان نکال کر کبر تک آئی، اپنا ایک ڈریس نکالا اور واش روم میں چلی گئی۔ کپڑے چینج کرنے کے بعد وہ واش روم سے باہر آئی تو اب درد میں تھوڑی کمی آئی تھی۔ وہ کمرے سے باہر آئی تو ازلام کہیں نہیں تھا۔
اس نے لام سے باہر جھانکا، اس کی گاڑی باہر ہی تھی، مطلب وہ گھر میں ہی تھا۔ اس نے ملازمہ سے اسلام کا پوچھا تو ملازمہ نے بتایا کہ وہ اوپر ہے۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر آئی تو وہ ٹیرس پر بیٹھا آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ اسلام نے اس کا آنا اور بیٹھنا محسوس کر لیا تھا، مگر وہ خاموشی برقرار تھی۔ مشل نے ہمت کرتے کچھ کہنا چاہا۔ آئی ایم سوری، مجھے آپ کی ماما کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں بس اس وقت درد کی وجہ سے تھوڑی زیادہ اگریسو ہو گئی تھی۔ وہ دھیرے سے بات کر رہی تھی۔ اسلام خاموشی سے چاند کو دیکھتا رہا۔ مشل خاموشی سے اس کے پاس بیٹھی رہی۔ بہت دیر بعد وہ کچھ کہنے کے قابل ہوا۔ پتہ ہے، میں سب سے زیادہ اپنی ماما سے اٹیچ تھا۔ آج بھی جب یاد آتا ہے کہ وہ اس دنیا سے چلی گئی ہیں تو میرا دل چاہتا ہے میں وہی 5 سال کے بچے کی طرح کھل کر رو لوں، مگر رو نہیں پاتا کیونکہ اب تو میں مرد ہوں نا، اور رونا مردوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ پتہ ہے، ان کے بعد ان جیسی محبت کسی سے ہو ہی نہیں سکی، اسی لیے میں نے اپنے ارد گرد ایک باؤنڈری بنا لی، خود کو سب سے دور کر لیا، تنہا رہنا شروع کر دیا تاکہ اگر یہاں مجھے ان کی یاد آئے تو میں رو لوں اور اگر کوئی مجھے جج کرنے والا نہ ہو۔ اس کی آواز نم تھی، مشل کی آنکھوں میں آنسو مڑ آئے۔ جب کبھی بہت زیادہ ہوم سکنس فیل ہوتی ہے یا بابا کی بہت یاد آتی ہے تو میں پاکستان جا کر ان سے مل آتا ہوں، مگر وہاں آج بھی مجھے اپنی ماں چلتی پھرتی نظر آتی ہے۔ میں ان یادوں سے بھاگنا چاہتا ہوں۔ بچہ چاہے جتنا مرضی بڑا ہو جائے، اسے ہر عمر میں اپنی ماں کی ضرورت ہوتی ہے۔ آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ مشل نے اپنا چہرہ گیلا ہو گیا تھا۔ تم چند دن چچی سے دور ہوئی ہو تو تمہیں میں ظالم لگنے لگا ہوں، جس نے تمہیں تمہارے گھر والوں سے دور کر دیا، مگر یہ دوری میں سالوں سہتا رہا ہوں اور یہ میں نے خود اپنے لیے چنا تھا۔ تم سے نکاح نہ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی۔ جب جب تمہیں دیکھتا ہوں تو تمہارے اندر مجھے اپنی ماں کا عکس نظر آتا ہے، اس لیے تمہیں بیوی نہیں بنانا چاہتا تھا کیونکہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ اس عکس کو کھو دوں گا۔ اور ہاں، تم نے ٹھیک کہا، میری زندگی میں کوئی عورت نہیں تھی کیونکہ میری زندگی میں شامل ہونے والی تم ہی تو پہلی تھی۔ اور ہاں، میں عورت نہیں ہوں، تمہاری تکلیف نہیں سمجھ سکتا، مگر پڑھا لکھا باشعور مرد ہوں، اس لیے سب جانتا ہوں۔ میں نے تمہاری کل شام کی پاکستان کی فلائٹ کنفرم کر دی ہے، تم واپس چلی جاؤ، میں مزید تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اپنی محرومیوں کی سزائیں یا بدلہ تم سے لے کر میں اپنے ساتھ ساتھ تمہیں صرف ہرٹ کروں گا۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے ایک ایک لفظ بہت تکلیف سے کہتا اٹھا، مگر مشل نے فوراً سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ہر فیصلہ، ہر سزا آپ ہی چنیں گے؟ کیا کبھی آپ نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ میں کیا چاہتی ہوں؟ وہ بے بسی سے پوچھ رہی تھی۔ تمہاری چاہت میں چاہ کر بھی پوری نہیں کر پاؤں گا تو پھر جان کر کیا کروں گا؟ اس نے اسی نرمی سے اسے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور اب وہ ٹیرس سے باہر جا رہا تھا۔ اس کے جانے کے بعد کتنے ہی آنسو تھے جو مشل کی آنکھوں سے بہتے اس کا چہرہ گیلا کر گئے۔ میں ان سے بہت محبت کرتی ہوں اماں، اور مجھے یہ محبت کب ہوئی مجھے نہیں پتا۔ میں بس چاہتی ہوں کہ میں اس محبت کو جائز طریقے سے پالوں۔ وہ اپنے بیڈ پر لیٹی اپنی ماں کو بتا رہی تھی جب کمرے کے باہر سے گزرتے تایا جان کے کانوں میں اس کی آواز پڑی، تم اسلام سے محبت کرتی ہو؟ وہ بے حد بے یقینی سے پوچھ رہے تھے۔ مشل گھبرا کر بیڈ سے اٹھی۔ وہ تایا جان، میں تو… اس نے اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہا مگر اسے الفاظ ہی نہیں ملے۔ وہ مسکراتے اس کے قریب آیا۔ رے، اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ میری بیٹی میری بہو بن جائے؟ مشل نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ اسلام آ رہا ہے اس ہفتے، اس بار تو میں اسے شادی کے بنا جانے نہیں دوں گا۔ مشل ان کی بات سن کر کھل کر مسکرا دی۔ ایک چھناکے سے ماضی کا وہ لمحہ اس کی آنکھوں کے پردوں سے ہٹ گیا تھا۔ اس روز اسے لگا تھا کہ محبت پا لینا تو بہت ہی آسان ہوتا ہے، اور آج اسے معلوم ہوا تھا کہ محبت حاصل ہو جائے تو زیادہ اذیت دیتی ہے۔ کیا میں کبھی آپ کو بتا پاؤں گی کہ میں آپ سے کتنی محبت کرتی ہوں؟ وہ آسمان کو دیکھتی خود سے یہ سوال پوچھ رہی تھی۔ تو کیا اس کی آج اس گھر میں آخری رات تھی؟ کیا اس کے اور اسلام کے راستے الگ ہو جائیں گے؟ لیکن آج کی رات بہت بھاری گزرنے والی تھی۔ وہ اب ٹیرس سے باہر نکلی اور نیچے کمرے میں آئی۔ اسلام اوندھے منہ بیڈ پر لیٹا گہری نیند سو رہا تھا۔ اس کے قریب آئی، نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ آپ نہیں جانتے کہ میں نے خود سے بھی وہ محبت نہیں کی جو آپ سے کی ہے۔ سرگوشی کرتے اس نے جھک کر اسلام کے ماتھے پر لب رکھے اور پھر بیڈ کی دوسری سائڈ جا کر اپنی جگہ پر لیٹ گئی۔ مگر آج نیند کہاں آنی تھی، باہر رات گہری ہو چکی تھی۔ تم نے فلائٹ کیوں نہیں لی؟ وہ کمرے میں داخل ہوتے غصے سے پوچھ رہا تھا۔
مشل جو بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے اپنا موبائل چلا رہی تھی چونک کر اسے دیکھا۔ میری طبیعت ابھی ٹھیک نہیں ہے نا، چند دن بعد چلی جاؤں گی، اس نے سکون سے کہتے بات ختم کر دی۔ پہلے تو تمہیں بہت آگ لگی تھی واپس جانے کی، اور اب جان بوجھ کر کیوں نہیں جا رہی ہو؟ وہ غصے میں تھا۔ مشل نے سکون سے اسے دیکھا۔ میں کچھ بھی کہہ لوں آپ مطمئن تو ہوں گے نہیں، اسی لیے بہتر ہے کہ میں آپ سے بات ہی نہ کروں، سکون سے کہتی وہ موبائل بند کرتی سر تک بلینکٹ اوڑھ گئی تھی۔ اور اضلام؟ وہ حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس نے ڈرائیور سے کہا تھا کہ وہ مشل کو ایئرپورٹ تک چھوڑ دے، مگر مشل میڈم نے صاف منع کر دیا کہ وہ نہیں جائیں گی، اور اسے یہ بات گھر آنے کے بعد پتہ چلی تھی۔ ایک ہفتہ مزید گزر گیا اور اضلام نے خاموشی سے چند دن اسے یہاں برداشت کیا۔ ابھی بھی وہ آفس جانے کے لیے تیار ہوتا اس کے قریب آیا، جو سکون سے بیڈ پر بیٹھی موبائل میں مصروف تھی۔ یہ تمہارا پاسپورٹ اور یہ رہی ٹکٹ، 12 بجے کی فلائٹ ہے۔ میری آج ایک اہم میٹنگ ہے، اسی لیے میں تمہیں خود ایئرپورٹ چھوڑنے نہیں جا سکتا۔ آج اگر کوئی بہانہ بنایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ 2 گھنٹے ہیں تمہارے پاس، پیکنگ کر لینا اپنی۔ وہ سختی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ مشل نے کلس کر اسے دیکھا۔ مجھے کون سا شوق ہے آپ کے ساتھ اس جہنم میں رہنے کا؟ جب سے آئی ہوں ایک دن بھی مجھے باہر لے کر نہیں گئے۔ کوئی مہمان بھی ہوتا نا تو بھی بندہ مروت کے مارے اسے اپنا شہر گھما لاتا ہے، اور شکر ہے کہ مجھے اس جہنم سے آج آزادی مل جائے گی۔ موبائل بیڈ پر پھینکتی ہوئی اٹھی اور اب ڈریسنگ روم سے بیگ لا کر باہر رکھا، اور اب غصے سے بڑبڑاتے ہوئے اپنے کپڑے بیگ میں ڈال رہی تھی۔ اضلام اس کے قریب آیا۔ اب کیا ہے، کوئی کسر رہتی ہے؟ اس نے غصے سے اضلام کو گھورتے پوچھا۔ وہ نفی میں سر ہلاتا مزید اس کے قریب ہوا، نرمی سے اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لیا۔ ایسا نہیں ہے مشل کہ مجھے تم سے محبت نہیں ہے، مگر ضروری تو نہیں کہ اگر محبت ہو تو وہ شخص اچھا شوہر بھی بن جائے۔ میں تمہاری ایکسپیکٹیشنز پر پورا نہیں اتر پاؤں گا۔ تمہارا اور میرا کوئی میچ ہی نہیں ہے۔ تم اس سے زیادہ خوشیاں ڈیزرو کرتی ہو، اور کسی ایسے شخص کے ساتھ جو تمہیں کبھی بھی ہرٹ نہ کرے، وہ کبھی تمہاری آنکھوں میں آنسو کی وجہ نہ بنے۔ مشل کی آنکھوں میں نمی اکٹھی ہوئی۔ اضلام نے نرمی سے اس کی آنکھوں کی نمی کو اپنے انگوٹھے سے صاف کیا۔ میں وہ شخص نہیں ہوں، تمہارے لیے کبھی پرفیکٹ نہیں ہو پاؤں گا، اسی لیے پلیز اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ۔ میں جلدی طلاق کے کاغذات بھیج دوں گا۔ ہاں میں جانتا ہوں ان سب کے بعد بابا، چاچو یا چچی مجھ سے ناراض ہو جائیں گے، شاید بابا تو گھر میں گھسنے بھی نہ دیں، مگر میں یہ سب برداشت کر لوں گا، لیکن تمہیں اپنے ساتھ ایسے ذلیل ہوتے، اذیت سہتے برداشت نہیں کر سکتا۔ ہاں مجھے تم سے بہت محبت ہے، کیونکہ تم ہمارے گھر کا واحد گلاب ہو، اور گلاب کو اگر اس کی جڑ سے توڑ کر الگ کر دیا جائے تو وہ مرجھا جاتا ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ تم مرجھاؤ۔ وہ ایک ایک لفظ نرمی سے کہتے اسے سمجھا رہا تھا، پھر اسی اپنائیت کے ساتھ جھک کر اس نے مشل کے ماتھے پر لب رکھے، اور اس کے لمس پر مشل نے اذیت سے آنکھیں میچ لی۔ شاید وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، محبت کبھی بھی اچھی شادی کی وجہ نہیں ہوتی۔ آج شاید وہ دونوں ایک ساتھ کبھی نہ چل سکیں۔ ضروری نہیں کہ ہر محبت کی ہیپی اینڈنگ ہو۔ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گالوں پر بہہ گئے۔ آنکھیں دونوں کی بند تھیں، آنسو دونوں کا چہرہ گیلا کر رہے تھے۔ اضلام نے اسی نرمی سے اسے اپنے حصار میں لیتے اپنے سینے سے لگا لیا۔ مشل کو آج سے پہلے اتنی اذیت کبھی نہیں ہوئی۔ وہ اب اس کے بالوں پر لب رکھ رہا تھا، اس کے لمس میں صرف چاہت تھی، ایک ایسی محبت تھی جس میں وہ اسے خود سے دور کر رہا تھا۔ اس کے سینے میں چہرہ چھپائے بے آواز رو پڑی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر یہ پہلی بار تھا تو یہ لمس آخری بار بھی تھا۔ اضلام نے اسے رونے سے نہیں روکا، وہ بس اس کے بال سہلاتا رہا۔ دھیان سے جانا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے مشل کو خود سے پیچھے کیا، اور اب نرمی سے اس کا گال تھپ تھپا کر وہ ہدایات کرتا پیچھے ہٹا۔ اس پر ایک آخری نظر ڈال کر وہ پلٹ گیا، اور وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ اسے جاتا دیکھتی رہ گئی۔ اس کا دل چاہا وہ اسے روک لے، مگر حلق سے آواز ہی نہ نکلی۔ وہ ونڈو تک آئی، اب وہ اضلام کی گاڑی گھر سے باہر جاتی دیکھ سکتی تھی۔ اس نے بے بسی سے اپنے آنسو صاف کیے اور لبوں کو تلخ مسکراہٹ میں چھوا۔ خدا حافظ لندن، تمہارا میرا ساتھ یہیں تک تھا۔ اس نے ساری پیکنگ کرنے کے بعد کمرے کی دیواروں کو بہت حسرت سے دیکھا۔ ناشتہ اس نے کیا نہیں تھا، بھوک ویسے ہی اڑ گئی تھی۔ ملازمہ اس کا بیگ لے کر باہر جا چکی تھی۔ اس نے اپنے پرس میں اپنا پاسپورٹ، ٹکٹ، اپنا موبائل اور چارجر ڈالا۔ ایک آخری حسرت بھری نگاہ اس کمرے پر ڈال کر وہ باہر نکل آئی۔ اسی خاموشی سے اس گھر کے ایک ایک کونے کو دیکھا۔ وہ یہاں آتے کتنا خوش تھی، سوچا تھا اس گھر کے ایک ایک کونے کو اپنے ہاتھوں سے سجائے گی، اپنی پسند کی چیزیں رکھے گی، مگر وقت نے اسے اتنی مہلت ہی نہیں دی۔ وہ باہر آئی، ایک آخری نظر اس نے اس خوبصورت بنگلے پر ڈالی، اور پھر اس خاموشی سے وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔
दो खामोश आंसू टूट कर गालों पर बहे थे, मगर इस बार वो उन्हें रगड़ गई थी। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी और अब गाड़ी घर से बाहर निकलती लंदन की सड़कों पर रवाना थी। वो जा रही थी क्योंकि वो जाने के लिए ही आई थी। शाम के 4 बजे का वक्त और वो इस वक्त अपने ऑफिस में बैठा था और लैपटॉप पर कोई काम कर रहा था, मगर हर थोड़ी देर बाद उसका जहन काम से भटक कर मिशेल की तरफ चला जाता। अब तक तो उसने आधा सफ़र भी तय कर लिया होगा। मुलाजिम ने उसे बताया था कि मिशेल एयरपोर्ट के लिए निकल गई हैं। तब से वो थोड़ा ज़्यादा बेचैन था। हाँ, वो चाहता था कि वो चली जाए, मगर उसका जाना दिल को मार रहा था। वो जब अपनी सोचों में उलझा था, मोबाइल की आवाज़ से होश में आया। उसने चौंक कर अपना मोबाइल उठाया और अब कॉल रिसीव करता मोबाइल कान से लगा गया, मगर जो खबर उससे सामने से मिली वो उसके हवास छीन गई थी। क्या? उसके लबों से एक बेबस सी आवाज़ निकली और फिर जैसे वो होश में आया, फौरन अपनी गाड़ी की चाबियां उठाकर वो बाहर भागा था, जबकि दूसरी तरफ किसी बंद सी जगह पर उसकी आंखें खुली। वो हैरत से आस पास देख रही थी। उसे अपने सर में शदीद दर्द का एहसास हुआ। वो उठकर बैठी, आस पास देखा तो उसे महसूस हुआ कि वो किसी लिफ्ट में थी और लिफ्ट बंद थी। इसी वजह से उसे चंद मिनट बाद ही सांस लेने में घुटन होने लगी थी। उसे याद आया वो एयरपोर्ट जा रही थी, मगर रास्ते में कोई गाड़ी उनके सामने आ गई। ड्राइवर ने गाड़ी रोकी, दो नकाबपोश बाहर आए। एक ने ड्राइवर को मुज़ाहमत भी नहीं करने दी और उसके सर पर पिस्तौल का दस्ता मारकर उसे जख्मी कर दिया। और मिशेल की कोई भी मुज़ाहमत करने से पहले दूसरे ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उसके चेहरे पर रुमाल रख दिया, जब से अजीब सी स्मेल आ रही थी। मिशेल ने हाथ पांव मारने की कोशिश की, मगर उसका दिमाग गहरे अंधेरे में डूब गया और जब दोबारा उसकी आंखें खुली तो वो यहाँ थी। उसने क्लस्ट्रोफोबिया था उसे, इसलिए उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा था। उसने उठने की कोशिश की, मगर उसे महसूस हुआ जैसे उसके हाथ पांव बंधे हुए हैं। उसने बोलने की कोशिश की, चीख चिल्लाकर मदद पुकारनी चाही, मगर वो होंठ भी खोल ना सकी क्योंकि उसके मुंह पर टेप लगी हुई थी। वो निढाल सी होती दोबारा ज़मीन पर गिरी। अल्लाह प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें, मैं यहाँ मर जाऊँगी। ख्वाब से अजीब अजीब से वसवसे आने लगे। शाह शाह प्लीज़ मुझे बचा लें, वो दिल ही दिल में उससे पुकार रही थी। आहिस्ता आहिस्ता उसकी हालत ज़्यादा ख़राब होने लगी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे लिफ्ट की दीवारें उसे अपने अंदर खींच रही हैं, जबकि यहाँ से मीलों दूर वो इस वक्त एक सुनसान सड़क पर खड़ा उस जख्मी ड्राइवर से मिशेल के बारे में पूछ रहा था। सर, उन्होंने मुझ पर हमला किया और मुझे बेहोश कर दिया। जब होश आया तो मैडम नहीं थी, मगर उनका सामान गाड़ी में ही है। मुझे लगता है उन लोगों ने मैम को किडनैप कर लिया है। अज़लाम के दिमाग की रगें गुस्से से तन गई। बस ऐसी गुस्से से ड्राइवर को गिरेबान दबोचा कर मेरी बीवी को एक भी खराश आई ना तो याद रखना तुम्हारी जान तो मैं अपने हाथों से लूँगा। बस दुआ करो कि वो जहाँ भी हो महफूज हो। एक एक लफ्ज़ सख्ती से कहते हुए उसने ड्राइवर को छोड़ दिया और अब वहीं सड़क पर चक्कर काटते हुए सोच रहा था कि कौन मिशेल को किडनैप कर सकता है, क्योंकि वो तो जब से आई थी तब से घर में बंद थी। वो तो कहीं बाहर गई ही नहीं थी और किसी को पता भी नहीं था कि उसका बिजनेसमैन अज़लाम शाह की बीवी भी है, यहाँ लंदन में है। फिर अचानक उसके दिमाग में झमाका हुआ और उस दिन ईला घर पर आई थी। वो समझ गया कि मिशेल कहाँ होगी। 10 मिनट बाद वो ईला के घर में उसके सामने खड़ा था। मैं सिर्फ एक बार पूछूंगा, बताओ मेरी बीवी कहाँ है? उसने सख्ती से पूछते ईला की गर्दन को दबोचा था। मुझे क्या पता तुम्हारी बीवी है, तुम जानो। ईला ने उसका हाथ अपनी गर्दन से दूर करना चाहा। मेरे सर पर इस वक्त खून सवार है ईला, सिर्फ 3 तक गिनूंगा। अगर तुमने ना बताया कि मेरी बीवी कहाँ है तो कसम है मुझे इस मोहब्बत की जो मैं उससे करता हूँ, तुम्हारी जान निकाल दूंगा। उसका हाथ ईला की गर्दन पर सख्त हुआ, गिरफ्त मजबूत थी। मुझे तो अफसोस हो रहा है कि किसी वक्त में मुझे तुम पसंद भी थी, लानत हो मेरी ऐसी पसंद पर। वो गुस्से से दूसरे हाथ का मुक्का बनाकर दीवार पर मार चुका था। बताओ वरना। वो अपनी पूरी ताकत से चिल्लाया, बताती हूँ प्लीज मुझे छोड़ दो। उसने हाथ जोड़े तो कहीं अज़लाम ने उसकी गर्दन छोड़ी। वो तुम्हारे ऑफिस की बेसमेंट में उस लिफ्ट में बंद है जो खराब है। अज़लाम को लगा जैसे किसी ने उसका कलेजा मुट्ठी में दबोच लिया हो। लिफ्ट में बंद? क्या तुमने उसे? अज़लाम ने दोबारा उसकी गर्दन दबोची। हाँ, वो मुझे पता था उसे फोबिया है, वो अपनी जान बचाते हुए बता रही थी। 1 मिनट, तुम्हें कैसे पता उसे फोबिया है? अज़लाम के दिमाग में धमाके होने लगे। फिर से कुछ याद आया कि अगर आपकी मैडम खाना ना खाएं तो उन्हें
एलिवेटर में बंद कर देना, क्लास्ट्रोफोबिया है इन्हें, 2 मिनट बंद रहेंगी तो होश ठिकाने लग जाएंगे। उसने गुस्से से ईला को बालों से पकड़ा और उसे बाहर लाया, जहाँ पुलिस को वो पहले ही कॉल कर चुका था। उसने उसे पुलिस के हवाले किया और अब अपनी गाड़ी की तरफ भागा। लंदन की सड़कों पर उसकी गाड़ी भाग रही थी। वो अपना सीना मसलते हुए तेजी से गाड़ी चला रहा था। या अल्लाह, इसे कुछ ना हो, प्लीज इसे अपनी हिफाजत में रखना। रैश ड्राइविंग करते वो ऑफिस की बिल्डिंग में दाखिल हुआ। उसका रुख बेसमेंट की तरफ था। वो तेजी से नीचे आया और अब उस लिफ्ट तक जा रहा था जो काफी अरसे से बंद पड़ी थी। वो यूज नहीं होती थी और इसी वजह से इसी बात का फायदा उठाया गया था। उसने लिफ्ट खोलने के लिए बटन दबाया मगर लिफ्ट खोल ही नहीं रही थी। मशल, वो लिफ्ट के दरवाजा अपने हाथों से बजाता उसे पुकार रहा था। उसके पीछे ही गार्ड्स भी नीचे आ गए। इस लिफ्ट को खोलो जल्दी, मेरी बीवी है अंदर, अगर उसे कुछ हुआ तो तुम सबकी नौकरियां तो गई। वो अपने बालों को मुट्ठी में दबोच कर चिल्लाया। उसी वक्त उसे मिशेल की जान से ज्यादा कुछ भी अजीज नहीं था। गार्ड्स लिफ्ट खोलने की कोशिश कर रहे थे। कोई लिफ्ट का मैकेनिज्म खोलकर उसकी वायर्स निकालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा था। अजलाम की नज़र एक साइड पर पड़ी लोहे की रॉड तक गई। उसने वो उठाई और अब गुस्से में वो उसे लिफ्ट के दरवाजे पर मार रहा था। वो बस अंधाधुंध वो मारता जा रहा था। उसे किसी भी हालत में बस लोहे के दरवाजे के उस पार जाना था। उसके ऐसे मारने से लिफ्ट के दोनों दरवाजे के बीच थोड़ा गैप पड़ा। अजलाम ने अपने हाथ उस गैप में रखे और अब पूरी ताकत लगाकर लिफ्ट के दरवाजे को पीछे धकेला। ऐसे लगा जैसे उसके हाथ की जल्द फट गई हो, मगर वो रुका नहीं। कुछ देर की मेहनत के बाद वो दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो गया। जैसे ही दरवाज़ा खुला वो उसे नजर आई। रस्सियों में जकड़ी वो ज़मीन पर पड़ी थी और उसकी आंखें बंद थीं। उसके चेहरे का रंग सफ़ेद हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे उसका जिस्म साकित हो चुका है। वो तेज़ी से उसके करीब आया और उसके होंठों से टेप उतार रहा था। उसके हाथ पाँव खोल रहा था, साथ साथ वो उसे पुकार रहा था, मिशेल, मिशेल, आंखें खोलो। उसका जिस्म ठंडा पड़ गया था और पसीने की वजह से उसकी गर्दन पर बाल चिपके गए थे। अजलाम का दिल बंद हो रहा था। वो उसकी कलाई पकड़े उसकी नब्ज टटोल रहा था और फिर एकदम उसे एहसास हुआ कि हाँ, वो सांस ले रही थी, वो जिंदा थी। ओह खुदा, वो जिंदा थी। उसी लम्हे अजलाम शाह ने महसूस किया था कि नई जिंदगी मिलना किसे कहते हैं। वो उसे बाहों में उठाए तेजी से बाहर आया और अब उसका रुख हॉस्पिटल की तरफ से उसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल जाना था। उसे बचा लेगा, उसे कुछ नहीं होने देगा। उसकी पलकों पर बहुत बोझ था। उसने बहुत मुश्किल से आंखें खोलने की कोशिश की। आंखें खुली तो वो कुछ देखने के काबिल हो। उसकी पहली नज़र छत तक गई। वहां से होती निगाह सारे कमरे में घूमी। वो हॉस्पिटल के किसी कमरे में थी। रात का कोई वक्त था। उसके बेहद पास स्टूल पर बैठा वो बेड के किनारे सर रखे बैठे बैठे ही सो गया था। मिशेल ने अपना हाथ हिलाना चाहा तो उसे महसूस हुआ कि उसके हाथ पर ड्रिप लगी थी। उसने दूसरा हाथ उठाया और अपने चेहरे तक लाई और अपने चेहरे पर लगा ऑक्सीजन मास्क उतारा। शाह, उसके लबों से टूटी फूटी सरगोशी निकली तो उसने अपना हाथ अजलाम के कांधे पर रखा। वो शायद कच्ची नींद में था। फौरन उठ बैठा और अब खाली खाली निगाहों से उसे देख रहा था। फिर उसके हवास बहाल हुए तो वो जल्दी से मिशेल के करीब हुआ। मिशेल, शुक्र है तुम्हें होश आया। उसकी आंखें तेजी से नम हुई थी। अभी ये मत उतारो। वो ऑक्सीजन मास्क दोबारा उसके चेहरे पर लगा चुका था। मिशेल खाली खाली निगाहों से उसे देख रही थी। क्या टाइम हुआ है? उसने आस पास देखते पूछा तो अजलाम ने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी की तरफ देखा। 2 बज रहे हैं। अब उसका हाथ अपने हाथों में ले चुका था। आई एम सॉरी, ये सब मेरी वजह से हुआ। मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। बहुत बुरा शौहर हूं ना मैं। मिशेल ने नफ़ी में सर हिलाया। चले इसी बहाने शुक्र है आपने माना तो सही कि आप शौहर हैं मेरे। वो बहुत मुश्किल से बोल पा रही थी। ऑक्सीजन मास्क की वजह से उससे सही से बात नहीं हो पा रही थी। उसकी बात पर वो नम आंखों से हंस पड़ा। एक लम्हे के लिए तो मुझे लगा कि मैंने तुम्हें खो दिया। मिशेल ने उसकी बात पर दोबारा मास्क अपने चेहरे से उतारा। खो तो आपने मुझे तभी दिया था जब आपने ये कहा कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं मगर फिर भी मेरे साथ नहीं रह सकते। अजलाम की आंखों में शर्मिंदगी और तकलीफ उतरी। आपको पता है, ये जो मोहब्बत होनी है ना, ये एक्सपेक्टेशंस नहीं मांगती। ये फिर दुख सुख की साथी बन जाती है। और मैं तो आपसे तब से मोहब्बत करती आ रही हूँ जब मुझे मोहब्बत का मतलब भी नहीं पता था। मैं तो आपके साथ यहाँ हर हाल में रहने के लिए दिलो दिमाग से तैयार होकर आई थी, मगर आपने ही मुझे कभी इतना मौका नहीं दिया कि कभी ये जान सकें कि मैं क्या चाहती हूँ।
میں کیا سوچتی ہوں، میرے دل میں کیا چل رہا ہے، میرے جذبات بھی ہرٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ بہت سیلفش، ہمیشہ اپنے بارے میں سوچتے ہیں۔ آپ جو اصلی مرد ہوتا ہے نا، وہ اپنی عورت کو کسی دوسرے کے لیے کبھی نہیں چھوڑتا۔ جب محبت ہے آپ کو مجھ سے تو اس رشتے کو ایک چانس دینے میں کیا حرج ہے؟ مگر نہیں، آپ تو ہر سچویشن سے بھاگتے آئے ہیں اور یہی سیکھا ہے آپ نے۔ اب تو واقعی میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ نے اپنی ماں کے بعد میری ماں کو ماں سمجھا ہوتا تو آپ کو سکھاتی کہ شاہ خاندان کے مرد کیسے ہوتے ہیں، آپ کی تربیت کرتی۔ مگر آپ ٹھہرے اپنی مرضی کے مالک۔ وہ افسوس اور تکلیف سے کہہ رہی تھی۔ اضلام کی آنکھوں سے آنسو بہتے اس کا چہرہ گیلا کر رہے تھے۔ وہ اس کے قریب ہوا، مشل کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ میں لیا۔ ٹھیک کہتی ہو تم، میں واقعی بہت برا ہوں۔ آئی ایم سوری، ہر ایک چیز کے لیے۔ کیا تم مجھے وہ ایک چانس دو گی؟ وہ امید سے اسے دیکھتے پوچھ رہا تھا اور مشل نے بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس بات میں سر ہلایا۔ میں تو آپ کے ساتھ رہنے کے لیے ہمیشہ سے تیار تھی، مگر اس بار یہ رشتہ میری شرطوں کے ساتھ چلے گا۔ اضلام حیران ہوا۔ شرطیں؟ کیسی شرطیں؟ مشل آسودہ سی مسکرائی۔ میں آپ کو شاہ کہوں گی اور آپ مجھے روکیں گے نہیں۔ اضلام حیرت سے اسے دیکھتا رہا، پھر وہ سر جھکا کر ہنس پڑا۔ بس صرف ایک شرط؟ مشل نے اس بات میں سر ہلایا تو اضلام نے اس کی طرف جھکتے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ مجھے منظور ہے۔ اس کے لبوں کو چھوتے سرگوشی کر گیا تو مشل شرم سے سرخ پڑتی آنکھیں میچ گئی۔ اسے اگلے روز ہی ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ بس تنگ جگہ پر بند ہونے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہوئی تھی۔ وہ ویکنس تھی جو چند دن آرام کرنے سے ٹھیک ہو جائے گی۔ ڈاکٹر نے اسے تسلی دی تھی۔ وہ اسے اپنے حصار میں لیتا گھر میں داخل ہوا۔ ملازمہ نے دروازہ کھول کر اس کا ویلکم کیا۔ اس نے مشل کو صوفے پر بٹھایا تو ملازمہ اس کے لیے جوس لے آئی۔ اضلام اب جوس کا گلاس اس کے ہاتھ میں پکڑاتا اسے جوس پینے کا کہتے ملازمین کی طرف متوجہ ہوا۔ اتنے میں پولیس گھر میں داخل ہوئی۔ اٹھا اور ایک ملازمہ کے قریب آیا۔ تم میرے گھر میں کام کرتی ہو؟ ویسے میں تمہیں کام کرنے کے دیتا ہوں، دوسروں کو یہاں کی باتیں بتانے کے نہیں۔ ملازمہ نے گھبرا کر نفی میں سر ہلایا۔ انسپکٹر، اسے اریسٹ کر لیں، میری وائف کی کڈنیپنگ میں اس کا بھی پورا ہاتھ ہے۔ اس نے سختی سے ہدایت کی تو ملازمہ نے نفی میں سر ہلایا، اس سے معافی مانگی، مگر اسلام دوبارہ مشل کی زندگی پر کوئی رسک نہیں لے سکتا تھا۔ پولیس اس ملازموں کو لے کر جا چکی تھی۔ وہ باقی ملازمین کی طرف متوجہ ہوا۔ اگر آئندہ کسی نے بھی مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کی یا سوچا بھی تو تم سب کا یہی انجام ہوگا۔ سب ملازمین نے اس کی بات پر سر ہلایا تھا۔ بس سب اچھے سے سمجھ گئے تھے اس کی وارننگ۔ وہ مشل کے قریب آیا۔ چلو کمرے میں چلتے ہیں، تمہیں ریسٹ کرنی چاہیے۔ اس کا ہاتھ پکڑے وہ اسے اٹھا کر کمرے کی طرف بڑھا۔ وہ شیشے کے سامنے کھڑی اپنے ہاتھ پاؤں پر لوشن لگا رہی تھی۔ اس حادثے کو گزرے 1 ماہ ہو چکا تھا اور اب وہ کافی بہتر تھی۔ انفیکٹ ان گزرے 1 ماہ میں وہ بہت خوش رہنے لگی تھی۔ اضلام نے مکمل طور پر اسے اپنی بیوی تسلیم کر لیا تھا۔ ان کا رشتہ مکمل ہو چکا تھا۔ وہ اس کے ساتھ خوش تھا۔ اب تو اس کی ہر فرمائش بھی پوری ہو جاتی تھی۔ وہ خود کو اس کی خاطر بہتر بنا رہا تھا، کیونکہ ان گزرے حادثے کے بعد وہ اسے کھونے سے بہت ڈر گیا تھا۔ ابھی بھی رات کے 10 بجے کا وقت تھا۔ وہ بلیک کلر کی نائٹ ڈریس میں شیشے کے سامنے بیٹھی اسکن کیئر کر رہی تھی۔ وہ اب خود کو لے کر کچھ زیادہ ہی حساس ہو گئی تھی، اپنا پورا خیال رکھتی تھی۔ وہ چاہتی تھی وہ ہر وقت فریش اور حسین رہے تاکہ اضلام اسے دیکھ کر اپنے سارے دکھ درد بھول کر مسکرائے۔ اور واقعی ایسا ہی ہوتا تھا۔ وہ جتنا مرضی تھکا ہارا گھر آتا، اسے دیکھ کر ساری تھکن اتر جاتی تھی۔ وہ جو اپنے دھیان سے بیٹھی تھی، پیچھے سے کسی نے اسے اپنے حصار میں لیا تو چونک کے چہرہ اٹھایا۔ اس نے اضلام کو دیکھا۔ وہ بھی کچھ دیر پہلے ہی آفس سے آیا تھا اور ابھی فریش ہوتا وہ واش روم سے باہر آتے اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ اس کے بالوں سے ابھی بھی پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ مشل نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ چھوڑو یہ سب، کیا ہر وقت کریمیں لگاتی رہتی ہو؟ مجھے تو تم بنا کسی بناؤ سنگھار کے زیادہ حسین لگتی ہو۔ سرگوشی کرتے ہوئے اس کی گردن پر لب رکھ چکا تھا۔ اچھا جی، وہ بس یہی کہہ سکی جب اس کا رخ اپنی طرف کرتے اس کے ماتھے پر لب رکھتا اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ مشل کے کانوں سے اس کی شرٹ مٹھی میں دبوچ لی، اس کے لبوں پر اپنی محبت نچھاور کرتا اس کی سانسیں قطرہ قطرہ پیتا ہر بار کی طرح اس کے ہوش اڑا دیتا تھا۔ اپنی تشنگی مٹاتا ہوا وہ اس کے لب آزاد کرتا پھر سے اس کی گردن پر جھک چکا تھا۔ مشل نے اس کے بالوں میں انگلیاں الجھاتے اپنا بیلنس برقرار رکھا، اس کی گردن پر جگہ جگہ اپنی محبت اتارتا، اپنے دانتوں کی چبھن اور بیرڈ کی چبھن سے مشل کو کراہنے پر مجبور کر چکا تھا۔ پھر اس نے ڈریسنگ ٹیبل کا دراز کھولا، وہاں سے کوئی جولری باکس باہر نکالے
सस में मौजूद एक खूबसूरत पेंडेंट बाहर निकाला। वो बेहद खूबसूरत था। उसके एंड दरमियान में खूबसूरत नन्हा सा हीरा था। उसने वो पेंडेंट मिशेल की गर्दन में पहनाया। मिशेल सताइश से अपनी गर्दन में मौजूद उस पेंडेंट को देख रही थी। ये मैं आज तुम्हारे लिए लाया था, मुझे बहुत पसंद आया। वैसे भी मैंने अभी तक तुम्हें शादी का कोई तोहफा ही नहीं दिया था। अच्छा है ना? मिशेल ने जोरों शोर से इस बात में सर हिलाया। उसे वाकई बेहद अच्छा लगा था। कहीं बाहर चले डिनर करने? उसकी गर्दन को प्यार से सहलाते हुए उसे सीधा होते मिशेल से पूछ रहा था। क्या अभी इतनी रात को? मिशेल ने हैरत से पूछा। हाँ ना, अभी जाने में क्या बुराई है? आज मेरा दिल चाह रहा है अपनी बीवी के साथ किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में खाना खाने का। मिशेल उसकी बात पर मुस्कुराए। अच्छा, फिर मैं रेडी हो जाती हूँ, आप भी चेंज कर लें। अज़लाम ने उसकी बात पर इस बात में सर हिलाया। उसके करीब हुई और उसके गाल पर लब रखते वो वहाँ दांत गाड़ कर पीछे हटी और ड्रेसिंग रूम में भाग गई। मिशेल! अज़लाम अपना गाल मसलता पीछे से चिल्लाया। उसके चिल्लाने पर मिशेल की हंसी की आवाज़ सारे कमरे में गूंजी। इस पर अज़लाम भी मुस्कुरा दिया। उसकी हंसी सुनकर ही तो वो अंदर तक पुरसुकून हो जाता था। थोड़ी देर बाद वो गाड़ी में बैठे थे और गाड़ी सड़कों पर भाग रही थी। उसने सिर्फ फ्रॉक पहन रखी थी और अज़लाम ने ब्लैक शर्ट और ब्लैक ही पैंट। गाड़ी चलाते हुए उसने डैशबोर्ड खोला और वहाँ से कुछ निकाल कर मिशेल की तरफ बढ़ाया। ये क्या है? मिशेल ने हैरत से पूछा। खुद ही खोल कर देख लो। अज़लाम की बात पर उसने उलझी हुई निगाह से वो पकड़ा, मगर जब खोल कर देखा तो हैरान रह गई। वो उन दोनों की टिकट थी। क्या हम अगले हफ्ते पाकिस्तान जा रहे हैं? उसने हैरत से पूछा। अज़लाम ने इस बात में सर हिलाया। हाँ, मैं सोच रहा हूँ अपना सारा बिजनेस पाकिस्तान सेट कर लेता हूँ। अब हमें वापस अपने घर जाकर रहना चाहिए। मिशेल बेहद बेयकीनी से उसे देखती रह गई। शायद ही उसे सारी जिंदगी ऐसी खुशी महसूस हुई होगी जो आज महसूस हुई थी। और तुम भी तो घर वालों को मिस कर रही हो, तो मैंने सोचा पक्का पक्का वापस चलते हैं वहीं पर। अज़लाम की बात पर वो आगे बढ़ी थी और उसके कंधे पर सर रखा। आप सोच भी नहीं सकते कि मैं आपकी इस बात ने मुझे कितनी खुशी दी है। थैंक यू सो मच। वो खुशी से कहते हुए एक बार फिर उसके गाल पर लब रख चुकी थी कि अज़लाम इस बार हंस पड़ा था। उसकी हंसी की आवाज़ सारी गाड़ी में गूंजी तो मिशेल भी मुस्कुरा दी। शुक्रिया तो मुझे तुम्हारा कहना चाहिए कि तुमने मेरी ज़िंदगी में शामिल होने के बाद मुझे घर वालों की अहमियत बताई है, मुझे एहसास दिलाया कि मुझे राह रास्त पर लाई हो, तो इसके लिए तुम्हारा थैंक यू। उसका हाथ लबों से लगा चुका था कि इस बार मिशेल खिलखिलाकर हंस पड़ी। अब उनकी गाड़ी सड़क पर दूर जा रही थी। बाहर आसमान पर रात का अंधेरा मजीद गहरा हो चुका था।